अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के साथ मैं हूं मारिया मेमन। चौधरी गुलाम हुसैन साहब हमारे साथ लाहौर से बराह रास्त मौजूद हैं। बहुत सारी आज के दिन की अहम डेवलपमेंट्स हैं। लगता ऐसा है कि तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए मुकदमात का सहारा लेने जा रही है हुकूमत। उस हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चौधरी साहब ज़रा आपकी तवज्जो चाहूँगी। कल एक खबर मेरी नज़र के सामने से गुजरी, शायद आपने भी देखी हो, जिसमें एक वज़ीर ममलिकत कह रहे हैं मुसद्दिक मलिक साहब कि हमारे पास तो जहर खाने के भी पैसे नहीं हैं। ये देखी आपने खबर चौधरी साहब? जी मैंने देखा बयान। देखा है ना ये बयान? अच्छा, आज जब अखबारात छपे पूरे मुल्क के अंदर तो उसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो तुर्की जा रहे हैं उस दौरे के बड़े बड़े हाफ पेज से भी ज़्यादा बड़े जो इश्तिहारात हैं वो पहले सफ़े पे छपे हैं। ये देख लें, तमाम लीडिंग अखबारात हैं इस मुल्क के, जिसके अंदर ये वजारत इत्तलात की तरफ से ही अप्रूवल आया हुआ होगा। तो वो जो पैसे हैं जो जहर खाने के लिए भी नहीं थे, बहरहाल ये अखबारात को इश्तिहारात देने के लिए वो पैसे मौजूद हैं। अच्छा, ये पहली मर्तबा नहीं हुआ। जो भी लोग टेलीविज़न देख रहे हैं या अखबारात आजकल देख रहे हैं, ये बाकायदा एक ट्रेंड है। ये यौम तकबीर के ऊपर भी हमने देखा, टेलीविज़न के ऊपर बहुत ज़्यादा इश्तिहारात उस दिन दिए चैनल्स को हुकूमत ने, अखबारात के अंदर भी ये बड़े बड़े जो आपने देखे ये छपे हैं इश्तिहारात फ्रंट पेज पे। अगेन चलें, ये तो एक ऐसा दिन है जिसको पूरी कौम फ़ख्र से मनाती है, इसमें सबकी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं। लेकिन जो ये खबर है इसकी मुझे समझ नहीं आई, और ये था हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से छपा हुआ अखबार। अगेन तमाम फ्रंट पेजेस जो थे लीडिंग अखबारात के, उन पे छपा चौधरी साहब, और वो था अवाम सब जानते हैं अपने मुजरिम पहचानते हैं, जिस पर उन्होंने तकाबली जायजा किया हुआ था इमरान खान साहब की हुकूमत का, और अपने जो पिछला जो दौरे हुकूमत है 2018 उसका। सो ये हुकूमत पाकिस्तान यानी कि मुख्तलिफ अदवार के दरमियान ये मुकाबला कर रही है, और खुद ही अपने खातों से ये सरकारी इश्तिहारात छपवा के बता रही है कि जी ये हुकूमत बेहतर है PMLN वालों की और पिछली सही नहीं। तो सर ये जो पैसे हैं ये कहाँ से आ रहे हैं? और अगर तुर्की के दौरे पे जाना ही है तो वो जब जाएंगे पता चल जाएगा ना पूरी दुनिया को, वहाँ पे जो भी होंगे मामलात। एक तो 54 मेंबर्स का कंटिंजेंट है गालिबन, मैंने ये देखा है। तो इसके इश्तिहारात देने की क्या, पहले देने की क्या तुक है वैसे? मेरा ख्याल पर्सन यानी और जहानत और अपनी अक्लमंदी से अपनी जगह बनाई है आपने। आपको मेरे से पूछने की क्या ज़रूरत है? सीधी सी बात है, तुर्की जाएं या कहीं और जाएं या आएं, इश्तिहारों का उनके दौरे की कामयाबी नाकामी, एजेंडा, प्रपोजल, प्रोग्राम, उससे कोई ताल्लुक नहीं है। मकसद सिर्फ इश्तिहारों के ज़रिए लोगों को ऑब्लाइज करना है, पीरियड। तो उसके बाद वापस आके भी मेरा ख्याल है कोई ऐसे इश्तिहारात फिर छपेंगे कि इस दौरे से ये हासिल हुआ है। चले थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अभी और बहुत सारी खबरें हैं। लगता है कि हुकूमत ने बाकायदा, आप बताएं ना मतलब क्या है इन इश्तिहारों का? सर ये तो हम भी पूछ रहे हैं कि इसका क्या मतलब है, खास तौर पे पूछे ना, आपको जवाब खुद पता है कि इसका कोई मकसद है मुल्क के। यानी जब आप एक तरफ कहते हो कि जहर खाने के लिए, मैं एक बात बता दूं आपको चौधरी साहब की, जब ये मुसद्दिक मलिक को किसी वक्त लाइन पर ले आप। सर वो बातें नहीं है PMLN वाले हमारे, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जिस वक्त शेलिंग हो रही थी ना इधर ये इस्लामाबाद में 25 रात, हाँ जी, उस वक्त जो है ना हमारे चैनल के अलावा किसी और ने वो शेलिंग जो है उसको नहीं लाइव कट किया था उस वक्त उस दिन। तो मेरा ख्याल है ये इसी से आपको मेरे सवाल का जवाब भी मिल जाएगा, बल्कि कि ये क्यों ये हो रहा है। ये तो चौधरी साहब फिर ये बताए ना, फिर क्या कर रही है हुकूमत? ये क्या मुकदमे कायम करना शुरू हो गए? आपका चैनल जो है ना इस वक्त अवाम के अंदर उसने अपनी जो जड़ें हैं बिल्कुल मजबूत कर ली हैं, और थ्रू आउट दी वर्ल्ड पाकिस्तानी जिधर जिधर पाकिस्तानी हैं उनकी गालिब अक्सरियत इस वक्त ARY की कवरेज, ARY के टॉक शोज़, इसके जितने भी प्रोग्राम हैं उनके ऊपर नजरें गाड़ के बैठे रहते हैं कि उनका ख्याल है यहाँ से हकायक पर मबनी खबरें मिलेंगी और झूठ को अवॉइड करेगा। तो इससे इसकी तो प्राइस तो देनी पड़ती है। चले थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं चौधरी साहब, ये बताए ना आज जो है जिस तरह की ये बन रहा है माहौल, जो मूड बन रहा है हुकूमत का, वो तो लग रहा है ऐसे खान साहब के खिलाफ और मुकदमे बनाने जा रहे हैं। क्या गिरफ्तारी वगैरह का भी आपको लगता है कि कोई वहां से इम्कान है, कोशिश है इनकी? आपका ख्याल है ये जो मर्जी करें,
گرفتاری کے پلان بنائے، مقدمے 3000 بناتے ہیں. وہ کوئی مطلب نہ وہ یہ نہیں کہ بقول ان کے جی وہ دہشت گرد ہے، وہ فتنہ خان ہے، وہ یہ خان ہے. اور بھائی جس کے ساتھ عوام کھڑی ہو جائے، قوم کھڑی ہو جائے. آپ نے دیکھا نہیں، میں نے کل بھی آپ کو یاد کرایا کہ 4 میں وہ صرف گئے تھے وہاں، ورکر کا کنونشن تھا اور ایک بڑے جلسے میں تبدیل ہو گیا تھا. آپ کو تو حیرانی ہوگی کہ آج میں ڈاکٹر یاسمین، اندلیب عباس اور ان لوگوں نے کچھ چھوٹی سی اپنی رکھی ہوئی تھی گپ شپ. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ رانا ثناء اللہ اور مریم اور شہباز اور حمزہ کیا سمجھتے ہیں، ہم تو پنجاب سے 1 لاکھ سے زیادہ صرف خواتین آن فٹ اسلام آباد لے جائیں گے اگر خان نے ہمیں حکم دیا تو. لوگ اتنے، میں نے کہا آپ کا کوئی گراف نیچے نہیں چلا گیا کہ آپ لوگ جو ہے مقاصد حاصل کیے بغیر خان صاحب جو ہے وہ وہاں سے لوٹ گئے تھے. انہوں نے کہا نہیں، لوگ اور بفر گئے اور سمپتی ہمارے ساتھ ہے کہ پرائیویٹ لوگ گاڑیاں توڑ رہے ہیں. کبھی یہ ہوا تھا کہ حکومت اور پولیس جو ہے وہ لوگوں کی گاڑیاں توڑوا رہی ہوئے اور عورتوں کو مار رہا ہوئے. یہ جو واپس آنے کا فیصلہ تھا چودھری صاحب، بندے کو نیچے پھینک دیا جائے. یہ جو واپس آنے کا خان کا فیصلہ یہ ہے تھا نا، اس کا تھوڑا سا عمران خان کا یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے. یہ اپنی فکر کریں. اگر ان کے پاس کوئی بیچنے کو نہیں ہے، عوام کی حمایت، عوام کے لیے کچھ کرنے کو نہیں تھا، تو یہ صرف اپنے مقدمے اور اپنی یہ اس کے لیے انہوں نے حکومت میں آیا اتنے بڑے پاپڑ بیل کے اور اتنے بڑے پیمانے پر پیسے خرچ کر کے. چوئی صاحب، یہ خان صاحب وہاں سے واپس کیوں لوٹے نا، اس کے بعد کافی ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے. ذرا تھوڑا سا اس کی ٹائم لائن کا جائزہ لیتے ہیں، کیونکہ جب یہ دھرنے سے جو ایک دھرنا دینا تھا لیکن وہ دیا نہیں، جب اٹھنے کی بات کی وہاں پہ، تو سب سے پہلے خان صاحب سے جب پوچھا گیا کہ بھئی آپ نے ایسا کیوں کیا، تو انہوں نے کہا کہ ہماری لڑائی کرانا چاہتے تھے. ذرا کیا ایگزیکٹ الفاظ تھے، ذرا سنیے. یہ میرے ملک کو انتشار کی طرف لے کے جا رہے ہیں. یہ پوری کوشش ان کی ہے میری لڑائی کروائی جائے، نفرت پھیلائی جائے اپنی پولیس کے خلاف. رینجرز کا استعمال کیا گیا جس طرح ہم کوئی دہشت گرد ہیں. ہمیں اپنی فوج کے بھی خلاف کر رہے ہیں. جو میں نے فیصلہ کیا تھا کہ بیٹھ جاؤں، تو مجھے اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ تو خوش ہوں گے لیکن یہ ہماری لڑائی کروائیں گے اپنی پولیس سے بھی، اپنی فوج سے بھی. فوج بھی ہماری ہے، پولیس بھی ہماری ہے اور عوام بھی ہماری ہے. جب یہ اعلان کیا اس دن خان صاحب نے، تو وہ آپ کو ہم سنواتے ہیں کہ کس طرح وہاں پہ جو لوگ تھے وہ مایوس ہوئے، وہ بیٹھنا چاہتے تھے وہاں پہ. انہوں نے کہا بھی، انہوں نے پروٹیسٹ بھی کیا باقاعدہ کہ بھئی کیوں نہیں یہ اس کی دھرنے میں کنورٹ ہو رہا. ذرا سنیے. اس لیے 6 دن اگر 6 دن میں آپ نے فیصلہ نہ کیا تو میں ساری اپنی قوم کے لے کے انشاءاللہ اسلام آباد آؤں گا. اس وقت جو وہاں پہ کراؤڈ تھا وہ بالکل تیار نہیں تھا کہ بھئی یہاں سے واپسی کا اس وقت سفر وہ شروع کر دیا جائے. لیکن بہرحال خان صاحب نے کہا کہ اگر ڈیل میں نے کی ہوتی تو ایسا تاثر بالکل غلط ہے. یہ بھی کہا کہ میں بیٹھ جاتا وہاں پر تو پھر خون خرابہ ہوتا. پارٹی کے بھی بڑے میرے لوگ مایوس، اندر سے ہمارے کارکن، کہ آپ نے کیوں نہیں وہاں جا کے، کیوں نہیں وہاں بیٹھ گئے. اگر مجھے اپنے ملک کی فکر نہ ہوتی، میں اس دن شام کو بیٹھ جاتا. میں آپ کو سب کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اس دن خون خرابہ ہونا تھا. میری کوئی کسی سے ڈیل نہیں ہوتی. اچھا، آبویسلی اب وہ وہاں سے پاکستان تحریک انصاف کا جو دھرنا تھا وہ پرامن طریقے سے منتشر ہو گیا. پسند نہیں آئی شاید کچھ لوگوں کو یہ بات، بجائے اس کے کہ آپ یہ کہیں کہ جی ٹھیک ہے، شکر ہے ایک پولیٹیکل جو بھی ہونی تھی کنفرنٹیشن وہ ٹال گئی. تانے مارے جا رہے ہیں، آبویسلی اس کا ایک سیاسی فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ جی فرار ہو گئے تھے عمران خان صاحب. عمران خان نے اپنے لوگوں کو دھرنے کا بتایا، لیکن جب دھرنے کا وقت آیا یہ صبح اسلام آباد سے فرار ہو گیا. 2 نمبری کر کے بنی گالا واپس چلا گیا. 2 اہم بیانات جو کل کی تاریخ میں سامنے آیا، جس کے بعد آج ایک نیا نیریٹو بنایا جا رہا ہے حکومتی اتحاد کی طرف سے. سب سے پہلے تو وہ محمود خان صاحب نے جو بات کی، انہوں نے کہا کہ اگر خان صاحب اجازت دیں تو صوبے کی فورس استعمال کروں گا. تو یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یہ بات کر رہے ہیں. پتہ نہیں کہ وہ رانا ہے کہ شانہ ہے کہ کیا چیز ہے، اس کو ہم سپیئر نہیں کریں گے. اس وقت تو میں پرامن جلوس میں گیا تھا. خان صاحب دوبارہ کال دیں گے
تو میں بتاؤں گا جو خیبر پختونخوا کی فورس ہے وہ میں استعمال کروں گا. ہم نہیں چھوڑیں گے ان کو, کسی بھی صورت پہ نہیں کریں گے. جو دوسرا اہم بیان ہے وہ کل خان صاحب نے انٹرویو دیا محیط پیرزادہ صاحب کو, اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ کچھ لوگوں کے ہاتھ میں انہوں نے پسٹلز دیکھے اور ان کو پھر یقین تھا, 100% یقین تھا کہ گولی چل جائے گی یہاں پہ. شہباز شریف نے 97 to 99 اس نے پولیس مقابلے میں اتنے لوگ مروائے تھے کہ ہیومن رائٹس کے اندر انہوں نے اس کے اوپر باقاعدہ کہا گیا تھا کہ اس نے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کی. رانا ثناء اللہ کا سب کو پتا تھا. اب مجھے یہ لگ گیا کہ پرابلم ہوا کہ اب جدھر سے آگے بڑھے گا اس ملک انتشار کی طرف ہم جا رہے ہیں. پولیس کے خلاف نفرت پہلی بڑھ چکی تھی, جو انہوں نے پولیس سے کروایا گھروں میں جا کے عورتوں کو, یہ اور آگے جائے گی. اور مجھے دیکھ کے انہوں نے اور جوش میں آنا تھا, اور ادھر مجھے 100% مجھے شور تھا کہ گولی چلنی, اور گولی چلنی ہے. یہاں بھی لوگ تیار ہو گئے تھے جو ہماری طرف سے, کئیوں نے, میں نے دیکھا وہ لوگوں نے پسٹل رکھے ہوئے تھے. تو مجھے خوف ہو گیا کہ اب اگلا سٹیپ یہ ہے کہ یہ انتشار ہوگا. اور آج پہ مریم بی بی نے تھوڑی دیر پہلے ایک خطاب کیا اپنے جو سوشل میڈیا ورکرز ہیں ان سے. اس نے کہا کہ جو دہشت گرد ہوتے ہیں نا, اسی طرح سے حملہ آور ہوتے ہیں. صوبوں کو وفاق سے لڑانے کی گھناؤنی یہ سازش ہے جو تحریک انصاف کرنا چاہتی ہے. کہ جب آپ کے پاس یہ اسلحہ تھا تو آپ کس نیت سے وفاق کے اوپر حملہ آور ہونے آ رہے تھے؟ دہشت گرد بھی اسی طرح حملہ آور ہوتے ہیں ہتھیاروں کے ساتھ پاکستان پر, وفاق پر. ایک صوبے کو دوسرے صوبے سے لڑاتے ہیں. کل جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے بیان دیا ہے وہ ایک صوبے کو وفاق سے لڑانا اور ایک صوبے کو دوسرے صوبوں سے لڑانے کی بڑی گھناؤنی قسم کی سازش ہے. یہ عزائم صرف اور صرف ایک دہشت گرد کے ہوتے ہیں. تو کیا فرق ہے عمران خان میں اور دہشت گرد میں؟ جی, تو اس وقت یہ ہے پوزیشن دونوں سائیڈوں کی. حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ دہشت گردی کرنے کے لیے اسلام آباد آئے اور مقدمات قائم کیے جانے چاہیے. فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. چوہے صاحب آپ نے بھی جب سوال پوچھنا ہوگا تو آپ پوچھ سکتے ہیں. فاروق, یہ جو پسٹل والی بات کر دی خان صاحب نے کہ پسٹل تھی لوگوں کے ہاتھ میں, پھر کل محمود خان صاحب نے کہا کہ صوبے کی فورس استعمال کرو, یہ سٹیٹمنٹس یہ آپ لوگ یہ آپ کی کاز کی مدد نہیں کر رہے ہیں کہیں سے, کیونکہ آپ پہ تو الزام یہ لگ رہا ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ آ کے گڑبڑ کرنا چاہ رہے تھے. نہیں دیکھیں, بنیادی طور کے اوپر آپ پوری دیگ کا ایک چاول کا دانہ لے کر جو ہے وہ بات نہیں کر سکتے. بنیادی طور پہ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ ہماری 26 سالہ جو ہے وہ پرامن جدوجہد ہے. عمران خان کی تو آج تک تحریک کے اندر ایک گولی نہیں چلی. 126 دن کا دھرنا بھی ہم نے دیا. 1100 انہوں نے چھاپے مارے ہیں پورے پاکستان میں لوگوں کے گھروں میں. چار دیواری کا تقدس پامال کیا. جو ظلم اور بربریت انہوں نے کی ہے اس کی ایک فیشزم کی انہوں نے بدترین مثال قائم کی. ہٹلر کو پیچھے چھوڑ گئے ہیں. مجھے آپ بتائیں کوئی ایک گولی چلی ہماری جانب سے؟ عمران خان نے جو اس چیز کا اظہار کیا, خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ تھے, آپ کے جی پی کے وزیر اعلیٰ تھے, آپ کے جے کے پرائم منسٹر تھے, ان کے ساتھ ان کی سیکیورٹی ہوتی ہے. وہ سیکیورٹی جو ہے وہ مسلح ہوتی ہے. آپ جس قسم کا انہوں نے اشتعال شر انگیزی وہاں پہ پھیلائی, جس قسم کا انہوں نے ظلم کیا, اگر لوگ مشتعل ہو جاتے اور مشتعل ہو کے کوئی ایسی معاملہ ہو جاتا جس سے جو ہے وہ حالات کسی سے نہ سنبھالے جاتے, جو یہ چاہ رہے تھے, جو یہ خونی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ ہے جس نے 22 قتل فیصل آباد میں کیے ہوئے ہیں, 14 لوگوں کو ماڈل ٹاؤن میں گولی ماری تھی, یہ جعلی پولیس مقابلے, یہ عابد باکسر, یہ کس کی تاریخ ہے؟ یہ ان کی تاریخ ہے. یہ آج کس منہ سے عمران خان کو یہ دہشت گرد کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ یہ عمران خان کی جو عوامی طاقت ہے اس طاقت کو یہ ریاستی مشینری, ریاستی پولیس کے ذریعے کچلنا چاہتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ آئین تو حق دیتا ہے پرامن احتجاج کا, آئین حق دیتا ہے کہ آپ کو کسی بھی جگہ کے اوپر آپ آ جا سکتے ہیں, تو آپ لوگوں پہ قدغن کس طریقے سے لگا رہے تھے؟ مولانا فضل الرحمان اسلام آباد آئے, بلاول کراچی سے اسلام آباد آیا, مریم جو ہے اور حمزہ یہ حکومت ہماری چینج ہونے سے پہلے اسلام آباد آئے. راستے میں ایک کنٹینر نہیں لگا, ایک شیل نہیں چلا, ایک کارکن گرفتار نہیں ہوا. ان کی تاریخ آپ کو یاد ہے؟ یہ 2018 جولائی میں مریم اور نواز شریف جب واپس آ رہے تھے جیل جانے کے لیے تو شہباز شریف لاہور ایئرپورٹ پہ نہیں پہنچ سکے تھے, نہ کوئی کنٹینر تھا, نہ کوئی رکاوٹ تھی. ان کی حکومت تھی. مشرف دور میں جب یہ واپس آئے دونوں بھائی, اس وقت اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے وہ کوئی بندہ نہیں پہنچ سکا تھا. ہم نے 24 گھنٹے ہمارے کارکنان نے پرامن طور کے اوپر اس ریاستی جبر کو جو ہے وہ برداشت کیا. اس سے علاوہ 2 دن پہلے جو پکڑ دھکڑ
जो लोगों उसकी की सबने मजम्मत की फारूक, लेकिन देखिए दो बातें सब हैं कुछ इन्होंने इसमें, दो बातें। एक तो फिर ये बता दीजिए जो पिस्टल्स का जिक्र कर रहे हैं ये स्पेसिफिकली क्या, उनकी हुकूमत कहती है कि आपके जो वर्कर्स थे उनके पास पिस्टल्स थे। दूसरी बात ये, हाँ जी, वर्कर्स के पास था तो ये फिर पकड़ लेते वर्कर्स को। वो कहते हैं हमने कुछ पकड़ा भी है, कुछ असला। नहीं कोई असला नहीं पकड़ा, वो भी इन्होंने एक टोपी ड्रामा जो है वो किया, लाइसेंस था ना, लाहौर का था वाकया, ना उनकी को वीडियो आई, कहते हैं जुबैर नियाजी के पास था, जुबैर नियाजी ईवान अदल में खड़ा हुआ था। आप इनसे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? मुझे सिर्फ मारिया ये बताएं, चौधरी गुलाम हुसैन साहब मौजूद हैं, यास्मीन राशिद की गाड़ी को सिविल कपड़ों में कौन तोड़ फोड़ कर रहा था? उनके पीछे गाड़ियों की तोड़ फोड़ कौन कर रहा था? जो मेंबर पंजाब बार काउंसिल है, वकील है, पंजाब बार काउंसिल का मेंबर है, मुअज़्ज़िज़ आदमी है, इम्तियाज जेडू, उसकी गाड़ी को सिविल कपड़ों में लोग तोड़ रहे थे। वो मिलिटेंट्स थे, कल अदम तंजीमों के लोग थे, जो पुलिस की कमांड में राना सनाउल्लाह के कहने के ऊपर लोगों की अमलाक को नुकसान पहुंचा रहे थे। हमें आप मोर्दे इल्जाम उस वक्त ठहराएं जब हमारे जाने से आजादी मार्च के अंदर मासूम बच्चे थे, खवातीन शामिल थी। नहीं, और इस पे फरूक देखिए, मेरा मानना ये है कि जब कोई अगर दहशतगर्द इस तरह से या जो ताकत के जोर पे जत्थे जब कहीं शामिल होना शुरू हो जाए ना, तो फिर रियासत को भी हमने देखा है माजी में कि फिर वो बातचीत पे आ जाते हैं ना। उस वक्त कहते हैं जी बातचीत से मामला सॉल्व करें, तो जब वो करते हैं कभी इस तरह के जोर लगाने वाले लोग, तो इनको भी लग पता जाता है। ये पॉलिटिकल एक्टिविस्ट और ये मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस को जो जानबूझ के गड़बड़ कर रहे हैं ये ना करें, क्योंकि कल को कभी आप भी प्रोटेस्ट करेंगे तो उस वक्त की रियासत ने अगर आपको उनके साथ गड़बड़ कर दिया तो फिर आप अपनी एक्सप्लेनेशन देते फिरेंगे। चौधरी साहब आपका सवाल है। जी फरक हबीब साहब, हमारा तो ये मौक़िफ़ है कि इमरान खान और पीटीआई ने इतनी बड़ी ताकत और कुव्वत और मकबूलियत और रियासती जबर और पुलिस गर्दी का मुकाबला किया है कि ये इन्हीं का ही खासा है, एंड यू हैव सक्सीडेड। ये मेरा पक्की राय है, मैं कोई ये अपनी चेंज भी नहीं करता। लेकिन ख्याल ये है कि आपने तो वहाँ हुकूमत से इलेक्शन की डेट लेके जाना था, आप उसके बगैर ही चले गए, फिर आपने धरना नहीं दिया। उसके बाद अभी आपका प्लान जो है अगला कि आपने क्या करना है और क्या नहीं करना, अभी पीटीआई क्या करने जा रही है वो उसका भी वाजिया नहीं है। और खान साहब जो है अपना हेडक्वार्टर बनी गाला छोड़ के वहाँ पेशावर में जाके बैठ गए हैं। तो ये क्या मैसेज, आप लोग डर गए हैं या खौफजदा हैं या व्हाट इज रॉन्ग विद यू? नहीं देखें, बुनियादी तौर के ऊपर डर खौफ तो जो है वो हमें किसी का नहीं है। हम तो या का नअब्दु या का नस्तईन सिवाय अल्लाह के रखते हैं, अल्लाह के अलावा हमें किसी का डर नहीं है। बुनियादी तौर के ऊपर मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ कि हमारी हिकमत अमली है जो सब आपके इल्म में है, आपके पास भी इतलात थी, हमें वीडियोज आ रही थी, हमें पता था कि ये क्या करने जा रहे हैं। ये बताएं कि अगर इनकी बस नहीं हो गई थी तो 245 क्यों लागू किया, आर्मी को क्यों बुला लिया इन्होंने, पुलिस की जगह रेंजर्स ने जो है वो आंसू गैस का आगाज शुरू कर दिया था। ये पाकिस्तान की अवाम को ये चाहते थे, पाकिस्तान की अवाम अपनी पुलिस से लड़ पड़े, ये चाहते थे पाकिस्तान की अवाम जो है वो अपने इदारों के साथ तसादुम का शिकार हो जाए। इनका क्या जाना था? इन्होंने तो हाथ मल के, हाथ तालियां मार के पीछे हट जाना था। राना सनाउल्लाह तो गायब हो गया था, वो तो छुप गया था। 3 बजे के बाद आपको राना सनाउल्लाह नजर नहीं आया। जब लोग इस्लामाबाद के अंदर पहुंच गए, जब कंटेनर लोगों ने हटा दिए, रास्ते लोगों ने रुकावटें अबूर कर ली, उसके बाद वो नजर नहीं आया। कहाँ थी इनकी रियासती अमलदारी को? थी इनकी वहां पर बुनियादी तौर के ऊपर। अच्छा, वो तो कह रहे हैं मैंने सारों का गिरफ्तार करना है। हाँ। देखें, गिरफ्तार करना है वो गिरफ्तार करें ना करें, हम अपना जो मुतालबा है वो हमारा पुरअमन मुतालबा है फौरी इंतखाबात का। मुझे आप सिर्फ एक बात बताएं कि एक डेमोक्रेटिक लीडर के पास, एक डेमोक्रेटिक पार्टी के पास अवाम के अलावा और क्या रास्ता है? हाँ। आप मुझे सिर्फ ये बताएं कि टीएलपी के पास कितने लोग थे जो एहतजाज पे निकले थे? हमने ताकत का इस्तेमाल नहीं किया था, हम हालात को उस नहज पे नहीं लेके जाना चाहते थे जिससे जो है वो ब्लड शेड हो सड़कों के ऊपर, आप लोगों की जंग जो है वो लड़ाई गली मोहल्लों के ऊपर पहुंच जाए। ये तो नजर नहीं आएंगे। इनका पाकिस्तान से मुफाद क्या है? जो लोग इक्तदार में आते साथ जिन्होंने अपने केसेस खत्म करना शुरू कर दिए, जिन्होंने इक्तदार में आते साथ FIA के केसेस, नैब अमेंडमेंट, EVM खात्मा, ओवरसीज वोटिंग का खात्मा, बैरूनी दौरों पे शुरू हो गए, अपनी शक्लों के वही पुराने इश्तिहारात अखबारों में करोड़ों रुपए के लगाने शुरू हो गए, खाबे खुल गए वजीर आजम हाउसों के अंदर, प्रोटोकॉल बहाल हो गए,
वही काम शुरू कर दिए हैं इन्होंने। ये मैं जरा आज सुनवाना चाहती हूँ फैसलाबाद यहाँ पे में- फारूक साहब, एक सेकंड, मैं यहाँ पे जरा सुनवाना चाहती हूँ। ऑब्वियसली राणा सनाउल्लाह साहब तकरीबन रोजाना आकर इस तरह की बातें कर रहे हैं और मेरा ख्याल है पक्का पक्का इरादा लग रहा है इस वक्त कि कोई ना कोई गिरफ्तारियां या मुकदमा डाल लें। सबसे पहले तो ये बात उन्होंने कही है जी कि ये जो आपका मार्च है ये एक नासूर है। अब इस पे उन्होंने बाकायदा खुद कहा है कि हमने बतौर हुकूमत ये सिफारिश की है कि मुकदमात बनाए जाएं। ये एक फितना और फसाद मार्च था, ये नासूर है, कौम को इसकी शिनाख्त करनी चाहिए। इसलिए ये एक क्रिमिनल एक्ट है जो पाकिस्तान पीनल कोड के तहत काबिल सजा है। मैंने आज तजवीज़ रखी है कैबिनेट के सामने कि इसका मुकदमा दर्ज करने की इजाज़त दी जाए और इस क्रिमिनल एक्ट में चीफ मिनिस्टर्स हों या पीटीआई के जो फैसला करने वाली कोर कमेटी है उसके मेंबर्स हों, इमरान खान की ज़ात हो, जो लोग भी इसमें मुलव्वस हैं और इस क्रिमिनल गैंग के जो सरगना हैं जितने भी हैं, उन सबको जो है वो गिरफ्तार होना चाहिए और उन्हें जो है वो प्रोसिक्यूट होना चाहिए। गिरफ्तारियां कैसे होंगी, ये मुकदमात कैसे होंगे, ये बताया है राणा सनाउल्लाह ने। उन्होंने कहा जी कि जब ये डेट देंगे अपने लॉन्ग मार्च की, जैसे इन्होंने अनाउंस किया तो उसके साथ ही फिर ये जब तैयारी उधर से उन्होंने पकड़ी, इधर से इनकी क्या तैयारी है जरा सुने। फौजदारी मुकदमात कायम किए जा चुके हैं, जिस दिन तैयारी शुरू करेंगे हम उस दिन से ही उन मुकदमात में इनको गिरफ्तार करेंगे। अब इनको तैयारी जहां ये शुरू करेंगे ना, वहां से इनकी तैयारी के साथ ही जो है वो हमारी भी तैयारी जो है इनके साथ साथ जो है वो बैन बैन चलेगी। जी फारूक साहब, ये आपके फैसलाबाद के राणा सनाउल्लाह साहब तो गिरफ्तारियों के लिए वो कह रहे हैं फिर तैयार हो जाए जिस दिन आपने तारीख दी, जिस दिन तैयारी शुरू की आपने। देखें, बात यह है कि आप फिरौनियत के लहजे में अगर बात करेंगे तो फिर फिरौन का घमंड भी जो है वो टूट गया था। ये जो चंद दिन की चांदनी है ना, ये खत्म होने वाली है। इनको पता है। मुझे सादा सी एक बात बताएं कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो, वो गवर्नमेंट कभी भी लोगों के पुरअमन प्रोटेस्ट के ऊपर इस किस्म की बातें नहीं करती जो ये शख्स कर रहा है। और फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ, 4 साल 3.5 साल हम सुनते रहे इंतखाबात करवाएं, फौरी इंतखाबात करवाएं। अब ये जो कॉम्प्रोमाइज करके बैठ गए हैं, ये इंतखाबात से भाग रहे हैं, उसकी एक 1 पॉइंट रीजन है कि अवाम इनके साथ नहीं है, लोग इनके साथ नहीं है। ये इंतखाबात से जो है वो भाग रहे हैं और ये इस किस्म के बयानात से ये पाकिस्तान की अवाम की तौहीन कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के आइन की, कानून की तौहीन कर रहे हैं। ये इस किस्म के बयानात के जरिए लोगों को इश्तियाल दिलवाना चाहते हैं। ये कोई कानून जो है वो इनके घर की बांधी नहीं है। ये जो जिस तरीके से पुलिस को इन्होंने इस्तेमाल किया अपने जाती मुलाजमीन के तौर के ऊपर, यहाँ पंजाब हुकूमत तो वैसे ही इनकी खत्म हो चुकी हुई है। ये हमजा शहबाज तो गैर आईनी गैर कानूनी तौर के ऊपर बैठा हुआ है, इसका तो वोट ही नहीं शुमार हुआ। इसके तो ये 20 लोग भी डी-सीट हो गए हैं। दूसरी जानिब जो है वो इलेक्शन कमीशन भी भरपूर तरीके से इनके साथ खड़ा है, नोटिफिकेशन ही नहीं कर रहा। डी-सीट होने के बाद 5 मखसूस नशिस्तों पे, 3 खवातीन के ऊपर, 2 अकलियतों की नशिस्तों पे, जबकि कानून बड़ा वाज़ेह है कि जिसकी अरकान डी-सीट होंगे, मेंबर को फोत होगा, को डिस्क्वालीफाई होगा, तो नेक्स्ट प्रायोरिटी लिस्ट के लोगों को नोटिफाई कर दिया जाएगा। आइन का आर्टिकल 224(6) बड़ा वाज़ेह है। इलेक्शन एक्ट 2004 का 2007 का 104/5 बड़ा वाज़ेह है इसके अंदर। तो इसमें नोटिफिकेशंस के अंदर क्यों देर की जा रही है? तो लिहाजा ये गॉडफादर, सिसिलियन माफिया, ये वही बन के काम करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। लेकिन हम इनका मुकाबला करेंगे। ये गिरफ्तारियों के धमकियां, मैंने एक सवाल करना है। अच्छा, हमारा रास्ता नहीं रोक सकते। चले कर ले चॉइस साहब, फिर इस पर ब्रेक पे जाना है। फिर मैंने पंजाब असेंबली वाली जो स्टोरी है वो ब्रेक के बाद करनी है। यू आर ए ग्रेट पॉलिटिकल एक्टिविस्ट। आप स्टूडेंट लाइफ से अभी अपनी जगह बन गई, आपके वज़ीर मुमलिकत तक पहुंचे हैं और अपने अखलाक से लोगों के दिलों में गर्व कर लेते हैं। हैविंग सेड दिस, अब अगले जो आपका प्लान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, इमरान खान साहब और पार्टी की क़यादत जो है अगले 24 घंटे, 48 घंटे या इससे ज़्यादा वक्त में कि कब तक अनाउंस करने का आपका प्रोग्राम है, इसका भी आप जवाब दें। देखें, जैसा हम सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो हमारे फंडामेंटल राइट है उसके तहत हम कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन जो है वो कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर दायर करने जा रहे हैं। उस पिटीशन के तहत हम सुप्रीम कोर्ट के सामने यही तमाम मुज़म्मरात रखना चाहते हैं। इनके बयानात भी सामने रखेंगे कि क्या हमारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है जिसके वजीर आज़म इमरान खान थे,
جس کی پارلیمنٹ کے اندر ایک نمائندگی موجود تھی، جس کی پنجاب اسمبلی میں نمائندگی موجود ہے، جس کی KPK میں حکومت ہے، آزاد کشمیر GP سندھ میں حکومت ہے، کیا ایسا وزیر داخلہ جو ہے وہ یہ کہے گا کہ میں گرفتاریاں کروں گا؟ کیا اس ملک کے اندر جنگل کا قانون نافذ ہو گیا ہے؟ کیا یہ بنانا ریپبلک ہے؟ یہ وہ تمام چیزیں ہیں، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ پاکستان کے آئینی حقوق کو ضرور جو ہے وہ انشور کرے گی، اور ہم اپنا پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں، پرامن ہم اپنی گیدرنگ کرنا چاہتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ ہم مد نظر رکھتے ہوئے اپنے احتجاج کی جو ہے وہ کال دیں گے، اور اس بار جو ہے یہ پاکستان کی عوام سڑکوں کے اوپر بھرپور طریقے سے نکلیں گے۔ پہلے بھی لوگ نکلے ہیں، بڑی تعداد میں نکلے ہیں، لوگوں نے ان کو ریزسٹ کیا ہے، تمام ظلم اور بربریت جو ہے وہ پرامن طور کے اوپر لوگوں نے برداشت کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ کاز کے ساتھ کھڑے ہیں، مقصد کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب بھی ملک چوروں ڈاکوؤں کے حوالے ہوگا وہ اسی قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کریں گے۔ یہ کوئی جمہوری حکومت یہ کام نہیں کر سکتی جو کام یہ کر رہے ہیں، اور یہ تو ہٹلر سے بھی 2 ہاتھ آگے نکل گئے ہیں۔ یہ مودی کے مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے مظالم کو جو ہے وہ کاپی کر رہے ہیں، اور یہ اسی طرف جا رہے ہیں جس طرح انہوں نے قیادتوں کو نظر بند کیا، گرفتار کیا، جعلی مقدمے بنائے، جعلی سزائیں دلوائیں، یہ وہی کام کر رہے ہیں۔ چلیں فاروق، بہت شکریہ۔ ابھی ہم بگ بریک پہ جائیں گے، کے بعد جب واپس آئیں گے تو ذرا پنجاب کا رخ کریں گے چودھری صاحب۔ وہاں پہ کابینہ بھی بن گئی ہے، وہاں پہ وزیر اعلیٰ کی سپورٹ میں گورنر بھی اب PMLN کے اپنے آ گئے ہیں۔ یہ کیا ہو رہا ہے آپ کے پنجاب میں، یہ آپ سے پوچھیں گے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بالآخر پنجاب کے اندر کابینہ نے حلف اٹھا لیا ہے۔ ایک نئے گورنر جو بلیغ الرحمان صاحب تھے، جس کے لیے کافی عرصے سے PMLN تگ و دو کر رہی تھی، وہ بھی اپنی نشست سنبھال چکے ہیں۔ سو اب چودھری صاحب ہو کیا رہا ہے پنجاب کے اندر؟ کیا حمزہ کو دوبارہ اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا؟ وہ بھی عدالت جا رہے ہیں، PTI بھی عدالت جا رہی ہے۔ اچھا، وہ کہہ رہے ہیں جی جو 5 لوگ نوٹیفائی کرنے ہیں نا وہ ضمنی انتخاب کے بعد کریں گے۔ یہ تو مجھے حیرانی ہو رہی ہے ویسے کہ اس طرح کے واقعات کیوں کیے جا رہے ہیں، کیوں کسی کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے تاکہ ان کے پاس راست اقدامات کے علاوہ کوئی چارہ کار نہ رہ جائے۔ آپ کو خود دیکھنا چاہیے یہ کہ جب آپ نے لوٹوں کے ووٹوں کی بنیاد پر ایک گیلری سے کھڑے ہو کے ووٹنگ کا ڈھونگ رچایا اور وہ ہم جیت گئے، حمزہ ہو گیا، 197 ووٹ پڑ گئے، فلاں ہو گیا، بھائی بس کریں۔ ایک طرف آپ جمہوریت کے دعوے کر رہے ہو، آپ کا پہلی فرصت میں آئین کے تحت اسمبلی کا اجلاس ہو اور وہاں جو اکثریت حاصل کرے اس کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے۔ آپ اور ہی چکروں میں پڑے ہوئے تو یہ بھی تو ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں نا چوہدری صاحب، یہ بھی لانگ مارچ کریں ضرور، لیکن پنجاب پہ بھی تو توجہ دینا۔ 10 دن سے آپ کی جو ادھر وفاق پہ توجہ ہے، جو آپ نے یہاں لانگ مارچ لے کے آنا ہے، یہ پنجاب میں بھی آپ ذرا وہاں پہ مشکل میں ڈالیں انہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ بھئی آپ ساتھ ساتھ اگر مسئلہ ہے تو استعفے دینے کے آپشن پہ وہاں پہ بھی غور ہو سکتا ہے PTI کا کہ نہیں وہ منزل دور ہے ابھی؟ نہیں، وہ تو کراچی سارے ملک سے پھر وہ دیں گے نا، اگلا ان کا یہی ہوگا الٹیمیٹم کہ اگر یہ الیکشن کے اناؤنس نہیں کرتے، پنجاب سے، بلوچستان سے، سندھ سے، KP کی گورنمنٹ اور اسمبلی سے، ہم سب جگہ سے استعفے دے رہے ہیں، اور وی آر گوئنگ ٹو سٹ آن دی روڈز، اور یہاں ہنگر اسٹرائک ہوگی پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے، اور اس میں ساری PTI بیٹھے گی لیڈ بائی عمران خان جتنے، تو وہ سارے ان کے پاس ہیں، اور یعنی مطلب ہے دھرنا مرنا اور پھر یعنی بلاکیڈ۔ تو آپ کے دوست پرویز الہی وہاں کیا کر رہے ہیں؟ وہ کیا کر رہے ہیں آج کل وہاں؟ وہ ان کا ہی ہے، مطلب اس عمر میں ان کو دھکے مار کے ان کو نیچے گرایا گیا اور کو زخمی کیا گیا، وہ کیا کرے؟ دے کلیم، اب ان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہمیں اس اسمبلی میں اب جب آئیں گے بائی الیکشن کے رزلٹ آئیں گے، اس وقت اگر وہ ہماری 5 خواتین اور مائنورٹی والے ہمیں نوٹیفائی ہو جاتے ہیں تو ہماری 1-2 بندوں کی اکثریت ہے اور حمزہ جو ہے وہ گھر چلے جاتے ہیں۔ لیکن کیونکہ انہوں نے اسلام آباد میں ان کی گورنمنٹ بن چکی ہے اور انتظامیہ اور پولیس جو ہے وہ پہلے پارٹی بن گئی تھی۔ اگر آپ کو یاد ہو جس دن الیکشن کا ڈھونگ رچایا جا رہا تھا، پولیس اسمبلی کے اندر داخل ہوئی۔ اصل میں پرویز الہی نے جو مس کیلکولیشن کی وہ صرف یہی تھی کہ میں یہاں کمفرٹیبل ہوں اور اپنی مرضی کا الیکشن کراؤں گا، لیکن جب پولیس نے آ کے قبضہ کر لیا
तो उनका सारा प्लान चौपट हो गया। चले चौधरी साहब, ब्रेक पे जाना है, ब्रेक हमारी मजबूरी होती है, वापस आएंगे। और आम स्टोरी है ये जो मुकदमात कर रहे हैं अरशद शरीफ, साबिर शाकिर, समी इब्राहिम, इमरान रियाज के खिलाफ, इस पे CPJ की स्टेटमेंट सामने आई है। ब्रेक के बाद इस पे जरा बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कमिटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट ने मुतालबा किया है। वो मुतालबा क्या है आपको बताते हैं। वो कहते हैं जी पाकिस्तानी हुकाम फौरी तौर पर अरशद शरीफ, साबिर शाकिर, समी इब्राहिम और इमरान रियाज के खिलाफ तहकीकात वापस ले और उन्हें गिरफ्तार करने से बाज रहा जाए। अरशद शरीफ और साबिर शाकिर, समी इब्राहिम के खिलाफ जानबूझकर सिंध बलोचिस्तान के दूर दराज इलाकों में मुकदमा दर्ज किए गए हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने 4 मई को ट्वीट किया कि उनकी हुकूमत आज़ादी इजहार राय और आज़ादी सहाफ़त के लिए मुकम्मल तौर पर पुरअज़्म है, लेकिन साबका हुकूमत से हमदर्दी रखने वाले सहाफ़ियों को फौजदारी मुकदमात के जरिए हरासा करके आज़ादी सहाफ़त का मजाक उड़ाया जा रहा है। हुक्काम यकीनी बनाए कि मीडिया अरकान को पाकिस्तान में फौज या किसी दीगर इदारे के बारे में उनके तबसरों पर इंतकामी कार्रवाई का निशाना न बनाया जाए। सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ की आलमी तंजीम ने यह मुतालबा किया है। तो चौधरी साहब, कितने अरसे आपको लगता है कि ये इस तरह से हरासगी होगी और ये पकड़ धकड़ की धमकियां होंगी, ये बैकफायर करती है हमेशा, ये चीजें कभी कामयाब नहीं हुई किसी दौर में भी? वक्ती तौर पर तो वो समझते हैं कि हमारी जो दहशत है, जैसे अब उन्होंने एक पॉपुलर पार्टी को दहशतगर्द करार दे दिया है, उसकी क़यादत को हमने सबको पकड़ना है वो सबको कुएं में डाल के वो खुश हुआ बहुत। तो ये बातें छोड़े, अरशद शरीफ का क्या कसूर है, समी इब्राहिम ने क्या बिगाड़ा है, साबिर शाकिर के पीछे क्यों पड़े हुए हैं, इमरान हो और बाकी लोग भी हैं जिनको बारे में तफ्तीशें करते फिर रहे हैं। ये कोई एक पर या दो पर नहीं है, ये एक पूरा माइंड सेट है कि हम इनको यानी नीचा दिखाएं, इनको अपना मती करें, इनका फर्मा बरदार करें। जो हमारा देखें, आपको एक चीज़ देखनी पड़ेगी कि मरियम साहबा जो है, इनके वालिद साहब जो है ना, उनसे मेरे बड़े शदीद इख्तलाफात हैं। उन्होंने मेरे पर पुलिस और गुंडे भेज के तशद्दुद भी कराया, जख्मी छोड़ दिया, अस्पताल जा वगैरह, फिर 3-4 दफ़ा गिरफ्तारियां कराई 91 से ऑनवर्ड जब वज़ीर आज़म थे। लेकिन वो जब भी आगे सामने आते हैं ना, तो वो इस तरह मिलते हैं जैसे कोई हमारा तनाज़ा नहीं है और लोगों की इज्जत एहतराम। मोहतरमा जिस लबो लहजे में गुफ्तगू करती हैं, हालत तो इनकी ये है कि भाई एक आदमी जिसके खिलाफ पूरी इन्होंने मुहिम चला के उसको हुकूमत, अमेरिकन हुकूमत जो है उस पर, वो हम अभी किसी वक्त दोबारा डिस्कस कर लेंगे। तो यानी इनको अभी तक अपने लबो लहजों को तब्दील करें। हाँ, लेकिन चौधरी साहब, अगर इतना मसला है ARY से तो ना देखे ना, कुछ इतने और चैनल है वो देख लें। कभी ये ब्लैकमेलर है, कभी ये है, कभी वो है, कुछ और देख ले, बड़े चैनल है। ब्लैकमेलर तो वो है, नहीं ब्लैकमेलर तो वो है जो मर्द हजरात की वीडियोस को जो है उनका जिक्र करें, और जजों की वीडियो और फलां की वीडियो, वो किस मर्द की दुआ है? चलें चौधरी साहब, इस पे कल भी बात करेंगे, हमारा थोड़ा कम है। वे लोग कहते हैं जी कि फटाफट प्रोग्राम को मैं क्लोज कर देती हूँ, लेकिन बहरहाल वक्त की कमी की वजह से हम इस तरह से करते हैं। कल मुलाकात होगी जी, अपना ख्याल रखें, खुदा हाफिज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।